दोनों नुसूस में अलग अलग बातें हों, ये है तारुज़। जी, बिस्मिल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। तारुज़ की तारीफ हो गई थी, और उसकी तारीफ यह है कि तकाबुल दलीलैन, दो दलीलें होती हैं इसमें, और दोनों जब उनका तकाबुल होता है, जब उनको सामने रखते हैं, तो पता चलता है कि युखालिफु अहदुहुमा अल आखर, कि एक दूसरे के खिलाफ है। जैसे लोग एक दूसरे के खिलाफ हो जाते हैं। क्या है वो जो मेरे गम में शरीक था, जिसे मेरा गम भी अजीज था, मैं जब खुश हुआ तो पता चला कि वो मेरी खुशी के खिलाफ था। तो कौन किसके खिलाफ है ये पता नहीं चलता। जब दो लोग हों, एक दूसरे के खिलाफ हों, तो कहेंगे ये दोनों बाहम मुतारिज हैं, इनकी सोच अलग है, ये मुवाफिक नहीं है। ऐसे ही अगर दलीलें दो हों और दोनों बज़ाहिर मुखालिफ हों, एक में एक बात हो, दूसरे में दूसरी बात, तो उसको कहेंगे कि ये मुतारिज है। जैसे लोग मुतारिज होते हैं, दलीलें भी मुतारिज दिखाई देती हैं। तो तकाबुल दलीलैन बिहैस युखालिफु अहदुहुमा अल आखर, किन लोगों या किन किन चीजों में तारुज हो सकता है? बज़ाहिर आयत का आयत से हो सकता है, हदीस का हदीस से। ये जो मजबूत नुसूस हैं, इनका आपस में तारुज बज़ाहिर हो सकता है। आयत आयत के बीच, हदीस और हदीस के बीच, और कभी आयत और हदीस के बीच तारुज हो जाता है। तो ये तारुज क्या वाकई में होता है? जवाब ये था कि वाकई में नहीं होता है, बहकीकत नहीं होता है, बल्कि बज़ाहिर होता है। तारुज हमारी समझ के एतबार से उसमें तारुज है, वरना असल में तारुज है ही नहीं। तो जो हमारी समझ के मुताबिक उसमें तजाद होता है, जहाँ बहकीकत नहीं बज़ाहिर तारुज होता है, उसको दूर कैसे करेंगे? तो तीन जरिए हैं या तीन तरीके तारुज दूर करने के: जमा और तत्बीक, नासिख और मनसूख, राजिह और मरजू। कभी तत्बीक देते हैं, कभी नस्ख की बात आती है, कभी तरजीह की बात आ जाती है, तनसीख की बात या तरजीह की बात या तत्बीक। तीन तरीके हैं: तत्बीक, तनसीख और तरजीह। तो ये तीनों हो चुका था, जिसमें से हम लोग एक दलील लाए थे और उसमें तत्बीक दी थी। पहला तरीका अख्तियार किया था तारिज दूर करने का, तत्बीक, कि दोनों पे अमल हो जाए। जमा, अब आज का जो दर्स रहेगा वो तनसीख के बारे में। तो जमा और तत्बीक, कौन कौन सी दलीलें थी? जाबिर रज़ियल्लाहु अन्हु की रिवायत थी और इब्ने उमर की, दो दलीलें हैं। दोनों का जब तकाबुल हुआ, दोनों को सामने रखे, तो पता चला कि जाबिर वाली रिवायत से ये मालूम होता है कि आपने जोहर की नमाज मक्के में अदा की थी, कुर्बानी वाले रोज। और इब्ने उमर की रिवायत जब देखते हैं तो उससे मालूम होता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने
ظہر کی نماز مینا میں ادا کی تھی، تو اب کیا کریں گے؟ ایک میں ہے مکہ میں، ایک میں ہے مینا میں، نماز وہی ہے، دن وہی ہے، جگہ الگ الگ کیسے ہو گئی؟ ظہر تو ایک ہی بار فرض ہے، تو 10 تاریخ کو ایک ہی دفعہ ظہر کی نماز ہو سکتی ہے۔ تو اب یہ ہوا کہ مکہ میں پڑھی ہے، ایک روایت سے پتہ چل رہا ہے، ایک روایت سے معلوم ہو رہا ہے مینا میں پڑھی ہے۔ ایک ہی نماز، ایک ہی دن، ایک ہی شخص کیسے دو دو جگہ پڑھے گا؟ تو یہ تعارض ہے بظاہر۔ اب جب حقیقت میں اسے دیکھے تو پتہ چلا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ظہر کی نماز 10ویں تاریخ کو آپ زوال سے پہلے ہی کنکری مار کے، پہلے دن زوال سے پہلے ہی کنکری مار لیتے ہیں، تو کنکری مار کے آپ چلے آئے مکہ، طواف افاضہ آپ نے کر لیا، اور اول وقت میں وہاں ظہر کی نماز پڑھ لی مکے میں۔ اب طواف کے بعد حاجی مینا چلے آتے ہیں، وہاں رات گزارتے ہیں، مبیت مینا جسے کہتے ہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب مینا پہنچے تو صحابہ کرام نے کہا کہ ہم نے ابھی ظہر نہیں پڑھی ہے، تو آپ پڑھا دیجئے، تو آپ نے انہیں ظہر بھی پڑھا دی۔ تو افاضہ یوم النحر، یوم النحر کے دن آپ نے طواف افاضہ کیا، ثم رجع، پھر آپ لوٹ کے آئے مینا، فصلی الظہر بمینا، تو آپ نے ظہر کی نماز مینا ہی میں پڑھی۔ تو اب ہم نے تطبیق دی ہے، اس میں دونوں کو باریکی سے دیکھا ہے، اور اس کے بعد یہ کہا کہ اس میں بظاہر تعارض ہے، لیکن بحقیقت اس میں کوئی ٹکراؤ نہیں۔ آپ نے وہاں نماز پڑھی تھی مکے میں، اور یہاں آ کے نماز پڑھا دی تھی، تو تعارض نہیں ہے۔ روایت میں دیکھیے، افاظہ یوم النحری، طواف افاظہ کیا یوم النحر کو، ثم رجع، پھر آپ لوٹے، فصلی الظہر بمنا، پھر آپ نے مینا میں ظہر کی نماز پڑھی۔ اچھا، اب اس کے بعد جمع و تطبیق کے ذریعے تعارض کا خاتمہ۔ ٹھیک ہے، یہ ہو گیا تھا۔ تو تطبیق کے ذریعے سے تعارض مٹا دیے، اور سمجھ میں آیا کہ اس میں کوئی تعارض ہے ہی نہیں۔ اور ایک طریقہ اور ہے تعارض مٹانے کا، وہ طریقہ کیا ہے؟ آگے کھولیے، ناسخ و منسوخ، اگلے صفحے پہ جائیے، صفحہ نمبر 53 ہے، اچھا 53، ہاں ٹھیک۔ نمبر 2، ناسخ اور منسوخ۔ اگر تطبیق ممکن نہ ہو تو نسخ دیکھا جائے، اگر ہے تو ناسخ پر عمل کیا جائے، کیونکہ جو چیز ناسخ ہو جاتی ہے وہی قابل عمل جو ناسخ ہوتی ہے وہی قابل عمل ہوتی ہے، جو منسوخ ہو گئی وہ متروک ہو گئی، جو کینسل ہو گئی اس پر عمل نہیں ہوگا، لیکن جس نے کینسل کیا ہے اس پر عمل ہوگا۔ تو یہاں تو تطبیق دینا آسان تھا، اور جمع کر دیا دونوں روایتوں کو، دونوں قابل عمل ہیں، لیکن اگر ناسخ و منسوخ کا معاملہ ہوگا تو منسوخ پہ عمل نہیں ہوگا، ایک ہی پر ہوگا، جو کینسل ہو گئی ہے وہ ختم، جو ہے جس نے کینسل کیا ہے، نسخ کیا ہے، بس اسی پر عمل ہوگا۔ تو اتنی بات معلوم ہوئی ناسخ و منسوخ میں کہ ناسخ اور منسوخ والی بات اگر ہے تو ناسخ پر عمل کریں گے، منسوخ کو چھوڑ دیں گے۔ مثال دیکھتے ہیں، دو دلیلوں میں تعارض کی مثال۔ پہلی دلیل،
اس کی مثال ہم لوگ پڑھ چکے ہیں، لیکن ابھی دیکھیے پھر یہاں کتبہ علیکم اذا حضر احدکم الموت ان ترک خیرا الوصیۃ للوالدین والاقربین بالمعروف. یہ ہے حدیث آیت. تو آیت اور حدیث میں تعارض ہو سکتا ہے. آیت میں اس کا ترجمہ کیا ہے؟ کتبہ علیکم یعنی فریضہ علیکم، تمہارے اوپر فرض کر دیا گیا ہے، لکھ دیا گیا ہے. اذا حضر احدکم الموت، جب آ جائے تم میں سے کسی کی موت. آ جائے یعنی مرنے کے بعد نہیں، جسم و روح کا تعلق کٹنے کے بعد نہیں، بلکہ جب آ جائے اور موت کا وقت قریب ہو، لگے کہ اب شاید جو ہے دنیا سے جانا ہی ہے، اب زندگی نہیں بچے گی، تب. تو اذا حضر احدکم الموت، جب تم میں سے کسی کے پاس موت آ جائے، موت آنے والی ہو، یا کوئی ایسی بیماری ہو لاحق کی جس میں بچنے کا امکان نہ ہو، اور موت آ جائے، موت حاضر ہو جائے، تب کیا کرے؟ ان طرح کا خیرن الوصیہ، ان طرح کا خیرن، اگر وہ مال چھوڑ رہا ہے تو کیا لکھا گیا؟ کتب علیکم الوصیہ، تمہارے اوپر وصیت فرض کر دی گئی، وصیت لکھ دی گئی ہے. اگر تم میں سے کسی کی موت قریب آ گئی ہے اور وہ مال چھوڑ کے جا رہا ہے تو وصیت کرنا ضروری ہے. کس کے لیے؟ للوالدین، ماں باپ کے لیے، قریبی رشتہ داروں کے لیے، اور بھلائی کے ساتھ، بالمعروف، معروف بھلائی کے ساتھ وصیت کر دے. تو اب وصیت کرنا ہے یہاں، اور وہ بھی وصیت ضروری ہے. اور ایک دوسری روایت اس دلیل ہے اس سلسلے میں، دوسرا نص ہے نبی کا کہ لا وصیت لوارث، وارث کے لیے کوئی وصیت نہیں ہے. وارث کے لیے وصیت نہیں ہے، وراثت ہے. تو اب دونوں دلیلیں ٹکرا رہی ہیں بظاہر، اور دونوں کو جمع بھی نہیں کر سکتے. یہ بھی نہیں کہہ سکتے کہ کبھی اس پر عمل کریں کبھی اس پر عمل کریں. تو اب کیا کریں گے؟ اب دیکھیں گے کہ اس میں ناسخ و منسوخ کا معاملہ تو نہیں ہے. اچھا، دوسری ہیڈنگ یہاں انہوں نے ڈالی ہے، تعارض کیسے ہوا؟ دلیل تو ہے دونوں، ایک میں کتب علیکم اذا حضر احدکم الموت ان ترک خیرا الوصیہ، اور دوسری دلیل میں ہے لا وصیہ. وہاں ہے کتب علیکم الوصیہ اور یہاں ہے لا وصیہ لوارث. تو اب دونوں میں باتیں الگ الگ ہیں، دونوں بظاہر ٹکرا رہی ہیں. تو وہی کہہ رہے ہیں کیسے ٹکراؤ ہوا، تعارف کیسے ہوا؟ آیت سے ثابت ہوا کہ آدمی اپنے کسی وارث کے لیے کچھ مال کی وصیت کر سکتا ہے، بلکہ آیت سے یہ ثابت ہوا کہ کرنا ہے. کتبہ علیکم، تو وارث کے لیے مال کی وصیت کرنا ہے، آیت سے یہ معلوم ہوا. اور جبکہ حدیث سے معلوم ہوا کہ نہیں کرنا ہے. وارث کا وراثت میں جو حصہ متعین ہے اسے وہی ملے گا. وصیت کے ذریعے سے الگ سے زائد مال کا وہ حقدار نہیں ہو سکتا ہے. 2 بیٹے ہیں، 4 بیٹے ہیں، تو اب ایسا نہیں ہے کہ کسی بیٹے کے لیے الگ سے باپ وصیت کر کے چلا جائے کہ فلاں پراپرٹی بڑے بیٹے کو میں وصیت کرتا ہوں یا چھوٹے کو دے رہا ہوں. تو ایک کو جتنا وہ مال چھوڑ کے گیا ہے اس میں برابر برابر حصہ چاروں کو ملے گا. کسی ایک کے قریبی رشتہ دار یا کسی ایک بیٹے کو وصیت کے ذریعے سے وراثت میں تفاوت نہیں کریں گے، وراثت میں کم زیادہ نہیں کریں گے. جتنا جس کا حصہ ہے برابر برابر ملے گا بذریعے وراثت. تو
अब इन दोनों में बातों में से हम अमल किस पर करेंगे? जब आयत कह रही है वसीयत करो, नबी कह रहे हैं वसीयत मत करो, वारिस के लिए वरासत है, वसीयत नहीं है, तो ये हो गया तारुज। अच्छा, नस्ख के जरिए से तारुज का खात्मा। नुज़ूल के एतबार से आयत मुक़द्दम है, यानी आयत पहले उतरी है, जबकि हदीस मुअख्खर है, बाद की है। जो अगर दोनों दलीलें टकरा रही हैं तो उनमें ये भी देखेंगे कि कब कौन सी दलील उतरी है आखिरी मरहले में, यानी पहले का कौन सा हुक्म है और बाद का हुक्म कौन सा है, पस मंजर क्या है, शान नुज़ूल या शान वरूद क्या है। तो अब जब देखे, गौर किए, तो पता चला कि आयत पहले है, मुकद्दम है, जबकि हदीस मुअख्खर है, बाद की है। तो नस्ख का कायदा यह है कि जब मुकद्दम और मुअख्खर में तारुज हो तो मुकद्दम को मनसूख और मुअख्खर को नासिख माना जाता है। अगर तारुज ना हो मुकद्दम और मुअख्खर में तब तो कोई बात नहीं, लेकिन अगर टकराव है तो फिर बाद वाली दलील को नासिख मान लिया जाता है और नासिख पर अमल किया जाता है। इस तरह वारिसीन के लिए वसीयत दुरुस्त न होने की दलील पर अमल होगा, यानी ला वसीयता लिवारिसिन पर अमल होगा। कुतिबा अलैकुम इज़ा हज़रा अहदकुमुल मौत इन तरक खैरनिल वसिय्या पर अब अमल नहीं होगा। ये आयत पहले की है और हदीस बाद की है। बाद वाली को नासिख मानेंगे अगर टकराव है, तत्बीक की कोई राह नहीं है, टकराव है, तो ऐसी सूरत में हम बाद वाली दलील को नासिख मानेंगे, पहली वाली बात को मनसूख मानेंगे। और यहाँ ला वसीयता लिवारिसिन को नासिख मानकर इसी पर अमल किया जाएगा। तो ये नासिख और मनसूख के जरिए से तारुज का मिटाना हुआ। इससे पहले जमा और तत्बीक के जरिए से तारुज मिटा था। तो अब सवाल यह है कि वहां क्यों नहीं नासिख और मनसूख कह दिया, बात खत्म हो जाती। तो मसला यह है कि कोशिश ये रहेगी कि कोई दलील छूटने ना पाए बिला वजह। तत्बीक और जमा की राह अगर निकलती है तो उसी पर अमल किया जाएगा तत्बीक के जरिए से। और यहाँ जैसे पहली दलील में हमने ये नहीं देखा कि पहले का हुक्म क्या है, बाद का हुक्म क्या है, पहले का अमल क्या है, बाद का अमल क्या है, बल्कि ये देखा कि इसमें तत्बीक हो सकती है कि नहीं। तो तत्बीक के लिए यहाँ एक तरह से इशारा भी है, करीना भी। अफाज यौमन नहरी सुम्मा रजा फसल्ला ज़ुहरा, तवाफ फाजा किया, फिर पलट के मिना आए, फिर वहां जोहर की नमाज पढ़ी। तो पहले तत्बीक देंगे, तत्बीक की कोई सूरत नहीं बनेगी तो जबरदस्ती नहीं करेंगे बतकल्लुफ, बल्कि नासिख और मनसूख की तरफ आएंगे और ये देखेंगे कि जो दोनों दलीलें आपस में टकरा रही हैं तो उसमें नस्ख और मनसूख का मामला तो नहीं है, तनसीख नासिख व मनसूख का मामला तो नहीं है। अगर है तो बाद वाली दलील को नासिख मान लेंगे और उसी पर अमल करेंगे, जैसे यहाँ कुतिबा अलैकुम और ला वसीयता लिवारिसिन में हुआ है। अब इंशाल्लाह हमारे पास जो हमारा सबक बचा हुआ है राजिह मरजूह है, इज्तिहाद है, और क्या है यहाँ, तकलीद और मुफ्ती व मुस्तफ्ती। सबक ज़्यादा नहीं है और मेरे ख्याल से अब यहीं
राजिह व मरजूह को, राजिह और मरजूह, यहीं आज रुकते हैं। ओ हाँ, नासिख व मनसूख पे, राजिह व मरजूह कल पढ़ेंगे। अब इसमें अगर कोई सवाल हो या इससे पहले वाले सबक में। अब तीसरा जो तारुज दूर करने का तीसरा तरीका है वो राजिह और मरजूह है। पहला तरीका तरजीह और तत्बीक और जमा का था, दूसरा तरीका नासिख और मनसूख का, और तीसरा तरीका राजिह और मरजूह। एक को राजिह करार देंगे, एक को मरजूह करार देंगे। तो अगर जमा और नस्ख दोनों भी मुमकिन ना हो तो फिर ये तीसरा तरीका यानी तरजीह देखेंगे और राजिह पर अमल करेंगे। मगलूब और गालिब, मगलूब जो गालिब आ गया है तो उसी पर अमल होगा, और जो मगलूब है, जो मरजूह है, तो उस पर अमल नहीं करेंगे। दो दलीलों में तआरुज की मिसाल देखिए। पहली दलील है इब्ने अब्बास रजी अल्लाह अन्हुमा फरमाते हैं कि अन्न नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तज़व्वजहा व हुवा मुहरिमुन। और दूसरी दलील है मैमूना रजी अल्लाह अन्हा, साहिबे वाक़या हैं, खुद कहती हैं कि अन्न नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तज़व्वजहा व हुवा हलालुन। तो पहली दलील भी सही दलील है, मुत्तफ़क़ अलैह रिवायत है। दूसरी दलील भी सही मुस्लिम की है। अब इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाहु अन्हुमा की रिवायत से ये मालूम होता है कि मैमूना रज़ी अल्लाहु अन्हा से नबी ने निकाह किया एहराम की हालत में। और मैमूना रज़ी अल्लाहु अन्हा की रिवायत से पता चलता है कि नहीं, एहराम नहीं पहने थे, मुहरिम नहीं थे, बल्कि हलाल थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एहराम की हालत में नहीं थे। तो अब इन दोनों दलीलों में टकराव है। इब्ने अब्बास की रिवायत से पता चलता है कि वो निकाह एहराम की हालत में हुआ, और मैमूना की रिवायत से पता चलता है कि निकाह इल्लत की हालत में हुआ है। तो दोनों में टकराव है, दोनों में तत्बीक भी मुमकिन नहीं है, दोनों में नस्ख और मनसूख या नासिख व मनसूख का भी मामला नहीं हो सकता है। तो अब क्या करेंगे, एक को राजिह करार देंगे, एक को मरजूह करार देंगे। तारुज कह रहे हैं, देखिए कैसे हुआ तारुज। निकाह के वक्त नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इहराम की हालत में थे या नहीं थे। तो इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाहु अन्हुमा की रिवायत से हालत इहराम में निकाह साबित होता है, जबकि मैमूना रज़ी अल्लाहु अन्हा की रिवायत से साबित होता है कि निकाह के वक्त आप हालत इहराम में नहीं थे। एक से ये साबित हुआ कि हालत इहराम में थे, एक रिवायत से ये साबित हो रहा है कि हालत इहराम में नहीं थे। तो दोनों आपस में टकरा रही हैं, दोनों जिद हैं एक दूसरे के। तो अब ये तारुज हुआ। तारुज को दूर कैसे कर किए, तरजीह के जरिए से। तरजीह किस बुनियाद पर दिए वो बता रहे हैं। क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये निकाह जिस खातून से हुआ वो मैमूना रज़ी अल्लाह अन्हा है। तो ये साहिबे वाक़या हैं, साहिबे किस्सा हैं, मामला इन्हीं के साथ पेश आया था। तो जितना ये अपने बारे में जानती हैं, अपने किस्से के बारे में जो इनके साथ हुआ, उतना दूसरा थोड़ी जानेगा। किसी और को उतनी मालूमात नहीं रहेगी। तो चूंकि नबी का ये निकाह जिस खातून से हुआ वो खुद मैमूना रज़ी अल्लाह अन्हा है, लिहाजा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हालत इनसे बेहतर कौन जान सकता है। इसलिए मसला हाजा में साहिब किस्सा मैमूना रज़ी अल्लाह अन्हा की बात को तरजीह दी जाएगी, जिससे तारुज खत्म हो जाएगा और साबित होगा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे जब निकाह किया
تو اس وقت آپ حالت احرام میں نہیں تھے۔ کس بنیاد پر ایک کی بات کو دوسرے پر ترجیح دی گئی؟ اس بنیاد پر کہ وہ صاحب واقعہ ہیں، وہ صاحب قصہ ہیں، تو اب ان کی بات میں مضبوطی زیادہ ہے۔ ان سے بہتر اپنے واقعے کو، نبی کی بات کو آپ کی بیوی سے زیادہ کون جانے گا؟ ایسے ہی گھریلو معاملات میں بھی اگر حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کی روایت ہے اور کسی اور کی روایت سے ٹکراتی ہے تو ترجیح دی جاتی ہے ان کی بات کو، کہ جو اپنی بیوی شوہر کے بارے میں جتنا بیوی جانتی ہے کوئی دوسرا نہیں سمجھ سکتا۔ یہاں بھی صاحب واقعہ نے جو بیان کیا ہے اسی کو ترجیح دیں گے اور دوسرے کی بات کو مرجوح قرار دیں گے اور عمل راجح پر کیا جائے گا۔ تو دیکھو 3 طریقے تعارض دور کرنے کے ہم لوگ پڑھے ہیں۔ آج والا شادی سے متعلق تھا، میمونہ رضی اللہ عنہا کے نکاح سے متعلق، اور تعارض دونوں میں اس طرح سے ہوا تھا کہ ابن عباس کہہ رہے ہیں کہ احرام کی حالت میں ہوا، اور صاحب واقعہ کہہ رہی ہیں کہ نہیں احرام کی حالت میں نہیں ہوا، تو ان کی روایت کو ترجیح دیے۔ اور دوسرا جو طریقہ تھا جسے آج ہم نے پڑھا ہے، ناسخ و منسوخ، ناسخ و منسوخ سے تعارض مٹاتے ہیں۔ جیسے 2 دلیلیں ہیں جن میں آپس میں ٹکراؤ ہے، کتب علیکم اذا حضر احدکم الموت ان ترک خیرا الوصیہ، اور دوسری دلیل ہے لا وصیہ لوارث، تو دونوں میں تعارض ہے۔ اب اس میں ناسخ و منسوخ کے ذریعے سے عمل کیا گیا اور تطبیق جو ہے تعارض دور کیا گیا۔ کیسے؟ آیت پہلے ہے اور حدیث یہ جو ہے مؤخر ہے، اور مؤخر کو ناسخ مانا جاتا ہے اور اسی پر عمل کیا جاتا ہے۔ جمع تطبیق جو ایک طریقہ، تیسرا طریقہ یا پہلا طریقہ تعارض مٹانے کا، وہ ظہر کی نماز کا واقعہ ہے۔ ایک روایت میں جابر رضی اللہ عنہ کی پتہ چلتا ہے کہ ظہر کی نماز آپ نے مکے میں ادا کی تھی، اور ابن عمر کہتے ہیں کہ منی میں ادا کی تھی، تو اس میں تطبیق دی گئی، جمع کیا گیا اور کہا گیا ہاں اس دن آپ نے 2 دفعہ ظہر کی نماز پڑھی، ایک دفعہ مکے میں اور ایک دفعہ منی میں۔ تو اس طرح سے تعارض 3 طریقے سے مٹایا جاتا ہے۔ تعارض دور کرنے کا 3 طریقہ ہے، اور تینوں طریقے ہم لوگ پڑھ لیے۔ تعارض کیا ہے یہ بھی دیکھ لیے، آپس میں 2 دلیلوں کا ٹکرا جانا۔ تعارض کن کن چیزوں میں ہوتا ہے؟ تو آیت اور آیت میں، حدیث اور حدیث میں، اور کبھی آیت اور حدیث میں۔ لیکن یہ ٹکراؤ کیا واقعی ہوتا ہے؟ تو کہتے ہیں نہیں، واقعی نہیں بلکہ ظاہری ہوتا ہے، بحقیقت نہیں بلکہ بظاہر ہوتا ہے۔ اچھا، تو تعارض دور کرنے کے طریقے کل کتنے ہوئے؟ 3: جمع و تطبیق، ناسخ و منسوخ، اور راجح و مرجوح۔ اب اس کے بعد انشاءاللہ اجتہاد بچتا ہے، اور تقلید، اور پھر کیا ہے؟ مفتی اور مستفتی۔ بس اب کوئی سوال ہو تو سوال پوچھو۔